अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। उर्दू कवालियात के इस लेक्चर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने पहले लेक्चर में इकबाल की शायरी का आगाज़ और इकबाल की शायरी कितने अदवार पर मुहित है उसको जानने की कोशिश की थी, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि हम लोग वो लेक्चर सुनने के बाद, आप लोग वो लेक्चर देखने के बाद इस काबिल हो गए होंगे कि इकबाल ने अपनी शायरी का आगाज़ कहाँ से किया, किस अंदाज से किया, वो शोहरत की बुलंदियों तक कैसे पहुँचे और इकबाल की शायरी कितने अदवार पर मुश्तमिल है। तो आज के लेक्चर में हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इकबाल की शायरी का जो पहला दौर है, कौन सा दौर है? पहला दौर है जो आगाज से, इब्तदा से, शुरू से, यानी ज़माना तालिब इल्मी से 1905 तक मुहित है, यानी यूरोप आने से पहले पहले। इस दौर में हम ये बात जानने की कोशिश करेंगे कि इकबाल ने इस दौर के दौरान किस किस्म की शायरी की, उसके ख्यालात क्या थे, उनकी सोचें क्या थी, वो क्या करना चाहते थे और उन्होंने किस तरह की शायरी की। तो जैसा कि हमको मालूम है कि इकबाल ने सबसे पहले गज़ल से आगाज़ किया। किससे किया? गज़ल से आगाज़ किया, जो उस ज़माने में राइज थी, यानी मीर, मिर्ज़ा दाग, गालिब का रंग अपनाने की कोशिश की, लेकिन जल्द ही उनकी तबीयत इस किस्म की शायरी से उकता गई, उन्हें नफरत हो गई। किस किस्म के शायर उन्होंने कहे वो हम देखने की कोशिश करते हैं। गरम हम पर कभी होता, गरम हम पर कभी होता है जो वो इकबाल, हज़रत दाग के अशार सुना देते। रही ना जहर में इकबाल वो पुरानी बात, किसी के हिजर में जीने से शर्मसार हूँ मैं। भूल जाते हैं मुझे सब यार के जो सतम, मैं तो दीवाना हूँ इकबाल तेरी याद का। यानी इकबाल की इब्तदाई शायरी, ज़माना तालिब इल्म की शायरी जब उन्होंने आगाज़ किया तो इस किस्म के अशार उन्होंने कहे, यानी गज़ल की ज़ुबां में। लेकिन इनकी तादाद बहुत ही कम है। और सर अब्दुल कादर जिन्होंने बांगे दरा कादी बादशाह लिखा, इकबाल के बड़े अच्छे दोस्त थे, हमने पहले लेक्चर में आपको बताया था, साला मखजन के एडिटर हैं, वो इस बात की नफी करते हैं कि इकबाल की जो जितनी भी गज़लें हैं उनकी तादाद, इस किस्म की जो गज़लें हैं उनकी तादाद बहुत कम है। वो इकबाल ने जब बांगे दरा शाया हुई, उन्होंने लिखी भी थी तो उन्होंने खारिज करवा दी थी। तो जैसे ही इकबाल की तबीयत गज़लों से उकता गई तो इकबाल फौरन किसकी तरफ लौट आए? नज़मों की तरफ लौट आए। तो इकबाल की शायरी में पहले दौर में हमें जंग आज़ादी का असर भी नज़र आता है। यह जंग आज़ादी का असर, यानी उस वक्त अंग्रेज़ों की हुकूमत थी और इकबाल बहुत ज़्यादा रंजीदा थे, दुखी थे और अपनी कौम को आज़ाद करवाना चाहते थे। और इकबाल चाहते थे कि वो इस किस्म की शायरी कहें जिससे उनकी कौम जो है वो आज़ाद हो जाए, तो उन्हें कोई फ़ायदा हो जाए। जंग आज़ादी का असर भी हमें नज़र आता है। इनकी शायरी का पहला दौर 1905 तक बयान करदा कलाम पर मबनी है। इस वक्त 1857 की जंग आज़ादी की नाकामी और मुग़ल बादशाह बहादुर शाह जफर जो आखिरी बादशाह था, उसकी रंगून जो बर्मा का दारुल हुकूमत है में नज़रबंदी, हिंदुस्तान की सियासी फज़ा कदरे यार सियासी हो चुकी थी, ख़त्म हो चुकी थी सियासत मुसलमानों के लिए। मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस, उस वक्त मेरा एक शख्सियत जो मुसलमानों की खिदमत कर रही थी सामने आई थी, वो सरसियत की शक्ल में एक मसीहा था, जो तरीके अलीगढ़ की शक्ल में मुसलमानों की खिदमत में दिन रात मसरूफ़ अमल थी। मोहम्मदन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस जो थी वो भी इस सिलसिले की एक कड़ी थी। तो सरसियत की तरीक मुसलमानों की तलीमी तहरीक चल रही थी। इस वक्त और हालात का असर इकबाल पर बहुत ज़्यादा हुआ। तो इकबाल अपने वतन की हालत देखकर, अपने मुसलमानों की हालत देखकर इकबाल उस वक्त बेख्तियार पुकार उठे, ऐ गुले रंगीन तेरे पहलू में शायद दिल नहीं, ऐ गुले रंगीन तेरे पहलू में शायद दिल नहीं, ज़ेब महफिल है शरीक की शोरश महफिल नहीं। यानी हमें इकबाल की शायरी में जंग आज़ादी का असर भी नज़र आता है। मुसलमानों की तबाही बर्बादी से उनका दिल बहुत ज़्यादा परेशान है, और यही जो पहलू है, यही जो दर्द है, यही दुख है, इकबाल को मुसलमानों
کے لیے اقبال مجبور ہو گئے کہ ایسی شاعری کریں کہ مسلمان ان کی شاعری کو پڑھ کر کوئی نہ کوئی فائدہ حاصل کرے، بیدار ہو جائے، جاگ جائے۔ تو علامہ سے پہلے اردو شاعری کا رنگ ڈنگ کیسا تھا، انداز کیسا تھا؟ ایک نیا انداز تھا، شاہانہ انداز تھا علامہ سے پہلے۔ شاہی محلوں میں اس کی سرپرستی کی جاتی، تعریف و تحسین، داد حاصل کی جاتی۔ ہوتا اس وقت کیا تھا؟ اقبال سے پہلے یہ غالب میر ذوق کا دور تھا۔ اس وقت درباری شعراء کرام تھے، وہ غزلیں لکھتے جن کا کوئی مقصد نہ ہوتا، وہ درباروں میں پیش کر دی جاتی، بادشاہ خوش ہو کر انعام و کرام سے نوازتے تھے۔ تو کوئی بھی شاعر ایسا نہیں گزرا جس نے قوم کا دکھ درد سمجھنے کی کوشش کی ہو، یعنی ہر شاعر نے کیا کیا؟ صرف غزلیں لکھی ہیں اور کسی نے بھی قوم کا دکھ درد سمجھنے کی شاعری نہیں کی سوائے اقبال کے۔ ہاں، اقبال سے پہلے غالب کے اشعار ہمیں کچھ نظر آتے ہیں جس میں غالب نے مسلمانوں کی قوم کی حالت زار کا نقشہ کھینچنے کی کوشش کی ہے، لیکن جو اقبال کی شاعری ہے وہ ساری کی ساری مسلمانوں کو بیدار کرنے، جگانے، راہ راست پر لانے کے لیے ہے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں اگر مسلمان بیدار ہوئے، جاگے، تو اس میں علامہ اقبال کا بہت بڑا ہاتھ ہے، ان کی شاعری کا بہت زیادہ ہاتھ ہے۔ تو اقبال نے اس دور میں ایک تو یہ انداز اپنایا، پہلے دور میں یہ اثر پڑا، جنگ آزادی کا اثر پڑا۔ دوسرا، وطن سے بہت زیادہ محبت تھی، دکھ تھا انہیں کہ غلام ہیں، وہ آزاد وطن حاصل کرنا چاہ رہے تھے مسلمان۔ تو بچوں کے لیے انہوں نے اس دور میں بہت سی نظمیں لکھی جس میں قدرتی نظاروں کی منظر کشی بھی کی انہوں نے۔ بچوں کے لیے مشہور نظمیں کون کون سی ہیں، اور اس کے علاوہ اور کون کون سی نظمیں انہوں نے لکھی؟ ماں کا خواب، مکڑا اور مکھی، طویل ایک مکالمہ ہے، پہاڑ اور گلہری، گائے اور بکری، بچے کی دعا، ترانہ ہندی، گلے رنگین، چاند، انسان، ابر، کنارہ، نیا شعلہ، بزم، قدرت، کوثار، موجے دریا، جگنو۔ یہ اقبال کی اس دور کی مشہور و معروف، یہ ساری کی ساری نظمیں اقبال کی پہلے دور کی ہے۔ ساری نظمیں کس دور کی ہیں؟ پہلے دور کی ہے۔ ترانہ ہندی، گلے رنگین، چاند، انسان، ابر، کنارہ، نیا شعلہ، بزم، قدرت، کوثار، موجے دریا، یہ اقبال کے پہلے مجموعہ کلام بانگ درا میں شامل ہیں۔ کس میں شامل ہیں؟ بانگ درا میں شامل ہیں۔ مکڑا اور مکھی، پہاڑ اور گلہری، گائے اور بکری، یہ والی نظمیں ہیں، ان کی نہایت خوبصورت پیرائے میں خیال کا جذب بنا دیا اقبال۔ اپنے بچے کی دعا، ماں کا خواب، انسان اور بزم قدرت، اپنے تخیل فکر سے شاعری میں انہوں نے ڈال، یعنی پہاڑ اور گلہری، مکڑا اور مکھی کا طویل مکالمہ، گائے اور بکری، بچے کی دعا، قدرت، بزم، انسان، ان سب کے اندر اقبال نے کیا کیا؟ تخیل فکر، اپنے خیال، اپنے اندر جو کشمکش تھی، جو بے چین تھا، تڑپ رہی تھی اقبال کی روح، کچھ نہ کچھ کرنا چاہ رہی تھی، ان سب فکروں کو سوچوں کو اقبال نے نہایت ہی خوبصورت پیرائے کے اندر شاعری میں ڈال۔ اقبال ان میں کیا کہتے ہیں انسان اور بزم قدرت میں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ مثال دیتے ہیں آپ کو، کس میں؟ انسان، بزم قدرت۔ صبح خورشید درخشاں کو جو دیکھا میں نے، بزم معمورہ ہستی سے یہ پوچھا میں نے، یعنی ان کے اپنے خیالات ہیں، بے چین طبیعت ہے، وہ شاعری کی زبان بول رہی ہے۔ صبح کی گیت سراپا ہے تیری سطوت کا، زیر خورشید نشاں تک بھی نہیں ظلمت کا، میں بھی آباد اس نور کی بستی میں، مل گیا پھر میری تقدیر کا اختر کیوں کر، یعنی کھو گیا۔ یعنی ان میں کیا کہہ رہے ہیں اقبال کہ میری قسمت، میرا مقدر، میں بھی اس قدرت کا حصہ ہوں، لیکن مجھے وہ میرا نصیب کیوں نہیں مل رہا،
میرا ستارہ کدھر چلا گیا، سب کچھ کہاں ہو گیا۔ اس کے بعد بچے کی دعا میں وہ کیا کہتے ہیں، لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، جن کی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ بچہ بچہ اس دعا کو پڑھتا ہے، اسکولوں میں یہ دعا پڑھی جاتی ہے، بچے کی دعا۔ یہ وطن سے محبت کا اظہار اقبال کی شاعری میں ہمیں جا بجا، پہلے دور کی شاعری میں ہمیں جا بجا نظر آتا۔ ترانہ ہندی انہوں نے لکھا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی وہ گلستہ ہمارا۔ اور یہی ترانہ اس کو تھوڑا بہت تبدیل کر کے آج کل ہندوستان کا قومی ترانہ بھی ہے، ان میں ہندوستان نے تھوڑی بہت تبدیلیاں کی۔ اس کے بعد ایک اور شعر دیکھتے ہیں، غربت میں ہوں اگر ہم رہتا ہے دل وطن میں، غربت میں ہوں اگر ہم رہتا ہے دل وطن میں، سمجھو وہی ہمیں بھی دل ہو جہاں ہمارا۔ تو اقبال کی پہلے دور کی شاعری میں وطن سے محبت بھی ہمیں نظر آتی ہے۔ تو یہ تھی اقبال کی چاند نظمیں پہلے دور کی، ان میں اقبال نے کیا بیان کیا وہ ہم نے جاننے کی کوشش کی ہے۔ اقبال کے بقول بانگ درا کی جو بیشتر نظمیں ہیں، بیشتر غزلیں ہیں، وہ زمانہ طالب علمی کی ہیں، یعنی ابتدائی دور کی ہے، شروع کی ہے جب انہوں نے شاعری کا آغاز کیا ہوا تھا۔ اس وقت اقبال کی جو ابتدائی دور کی جو شاعری ہے، اس میں جو سب سے اہم چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ کیا ہے، تصور خودی کی اجزاء ہمیں واضح طور پر نظر آتے ہیں۔ کیا آتے ہیں؟ تصور خودی کے اجزاء ہمیں واضح طور پر بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تصور خودی اپنے آپ کی پہچان جو ہم پڑھ چکے ہیں، بہت اہم تصور ہے۔ اقبال کی ساری کی ساری شاعری جو ہے اسی تصور کے گرد گھومتی ہے، وہ ہمیں ابتدا سے نظر آنا شروع ہو گیا۔ سید عبداللہ کے مطابق یہ ایک طرح کی کوشش، جستجو، اظہار اور تعمیر کا نام ہے۔ اقبال کی آنے والی شاعری کے بیشتر رجحان اور نشانیاں ابتدائی دور سے ہی مل جاتی، یعنی میں نے پہلے کہا تھا کہ اقبال انسان، قدرت، کوہسار، موج دریا، جگنو، گلے رنگین، یہ مکالمہ، پہاڑوں گلیری، گائے اور بکری، ان سب میں جو ان کے اندر خیال ہے، سوچ ہے، ان سب کو وہ کیا کر رہے ہیں، شاعری کی زبان عطا کر رہے ہیں، یعنی کچھ سوالات کے جواب ڈھونڈ رہے ہیں جو بعد میں کس تصور سے مشہور ہوئے، تصور خودی کے اجزاء سے، جو سید عبداللہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اندر جستجو، خیال، سوچ، کچھ کرنے کی تڑپ، جذبہ جو ان کے اندر موجود تھا، ان کو کوئی نہ کوئی چیز ڈھونڈ رہے تھے، تلاش کر رہے تھے، پناہ ڈھونڈ رہے تھے، ان کو جو جستجو تھی، جو تڑپ تھی، وہ کوئی نہ کوئی منزل حاصل کرنا چاہ رہی تھی، اور ابتدا سے وہ چیزیں نظر آنا شروع ہو گئی تھیں، اور بعد میں وہی جستجو، وہی کوشش، وہی تڑپ اس کو منزل مقصود مل گئی، کس کی شکل میں؟ تصور خودی کی شکل میں۔ تصور خودی کے اجزاء کن کی نظر میں واضح ہوئے؟ انسان اور بزم قدرت، عقل و دل، وربی سن لیں، انسان اور بزم قدرت، عقل و دل، پرندہ اور جگنو، کنارہ راوی۔ یہ نظمیں پڑھنے کے بعد ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اقبال کے اندر جو فلسفہ خودی ہے، اس کے جو اجزاء وہ بکھرے بکھرے محسوس ہو رہے تھے، جن کو عملی جامہ اقبال نے اپنے دوسرے دور، تیسرے دور میں جا کر پہنایا۔ تو ایک اور بات واضح کر دیں کہ اقبال کی جو نظمیں ہیں ابتدائی دور کی، اس میں مغرب کے اثرات بھی ہمیں واضح طور پر نظر آتے ہیں۔ اقبال کو شروع سے ہی، ابتدا سے ہی
मगरबी अदब के साथ बेहद लगाव रहा, मोहब्बत रही। सच अपनी शायरी के इब्तदाई ज़माने में इन्होंने बहुत सी अंग्रेज़ी नज़मों के खूबसूरत तर्जमे भी किए, जिनमें प्यामे सुबह, इश्क और मौत और रुखसत एबज़ में जहां जैसी नज़में ऐसे तराजम की वाज़े मसाले हैं इस ज़माने में इन्होंने, जिनके तराजम किए वो नज़में पढ़ने के बाद महसूस होता है कि इकबाल जो है मगरबी अदब से भी मुतासर थे। तो ये था इकबाल की जो शायरी है उसका थोड़ा सा पहले दौर का तारफ। तो ये सारे का सारा तारफ देखने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि इकबाल ने गज़ल से आगाज़ किया और जल्द ही नज़मों की तरफ लौट आए। इकबाल की जो शायरी है इसमें वतन से मोहब्बत का असर, बच्चों से मोहब्बत का असर, और कहीं ना कहीं इकबाल पनाह ढूंढ रहे हैं अपने ख्यालात, अपनी सोचों को कहीं ना कहीं ले जाना चाह रहे हैं, लेकिन मंजिल नहीं मिल रही। उसी मंजिल की जस्तजू में है। कई नज़में लिखी हैं उन्होंने, जिनकी मैंने मसालें आपको दे दी। तो सब कुछ बहस करने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं, हम कह सकते हैं कि इकबाल की शायरी का जो इब्तदाई दौर है, उसकी शायरी एक ऐसे मुसाफिर का सफ़र है जो मंजिल और सिमत से बेखबर है और एक अनजानी सी मंजिल की जानिब गामज़न है। यानी वही बात आ गई कि इकबाल जिसने गज़ल से आगाज़ किया, लेकिन गज़ल में उसकी तबीयत जो थी, गज़ल जो इकबाल की तबीयत को नहीं भाई, जल्दी तांगा के नज़मों की तरफ चले गए। लेकिन नज़मों में भी इकबाल ने किसी न किसी को तलाश करने की कोशिश की, लेकिन उसको मंजिल नहीं मिली और एक ऐसे राही की, ऐसे मुसाफिर की मानिंद है जिसके सामने कुछ नहीं है। उसको अपनी मंजिल मकाम की तलाश है, लेकिन वो मंजिल और मकाम कहाँ है उसके रास्ते का भी नहीं पता। अंधेरों में गुम है, उसकी रूह तड़प रही है, किसी न किसी मंजिल तक पहुंचना चाह रहा है। और जिस सिलसिला तालिब इल्मी से शुरू हुआ और 1905 तक जारी हो सारी रहता है। और ये आगाज जो था, जो पहली शायरी का आगाज कहाँ से होता है, पहले सिलसिले का हमाला नज़म से होकर नियाशो अल्लाह, दोनों नज़मों के नाम है। हमाला और नज़म पहली नज़म है जो बाद में हमालिया के नाम से मशहूर हुई, लेकिन बांगे दरा में ये हमाला के नाम से ही दर्ज है, लेकर नियाशो अल्लाह तक जारी हो सारी रहता है। लेकिन इकबाल को कोई मंजिल नहीं मिलती। इसी तरह बेचैन तड़पती हुई रूह को लेकर इकबाल मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए यूरोप चले जाते हैं और वहां से इकबाल की शायरी के दूसरे दौर का आगाज हो जाता है। तो ये लेक्चर सुनने के बाद उम्मीद है कि हम लोग इस काबिल हो गए होंगे कि इकबाल ने अपनी शायरी के पहले दौर के अंदर क्या क्या कुछ लिखा, वो क्या चाहते थे, उनके ख्यालात क्या थे, उनकी सोचें क्या थी। तो इंशाल्लाह आने वाले लेक्चर में हम इकबाल का जो दूसरा दौर है जो यूरोप के अंदर है उसको जानने की कोशिश करेंगे। आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही। आपने इसको अच्छी तरह से देख लेना है, समझ लेना है, और कोई सवाल हो तो आप इस ग्रुप में मैसेज करके पूछ सकते हैं। फिलहाल इस लेक्चर के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।